बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। आज हम बाब सोम का जो लेसन पढ़ेंगे उसका नाम है वसाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो सबसे पहले हम इसकी एक्सरसाइज का सोल्यूशन करते हैं, देन हम इसकी रीडिंग करते हैं। तो हम एक्सरसाइज पे आते हैं। सबसे पहला सवाल है हमारे पास मशक में एमसीक्यूज का। तो फर्स्ट एमसीक्यूज है हमारे पास, जिस महीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी का आगाज हुआ वो महीना है सफ़र का। आगे दूसरा एमसीक्यूज है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी वसीयत का तल्लुक है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी वसीयत का तल्लुक औरतों, गुलामों और नमाज से मुतल्लक है। नेक्स्ट है हमारे पास, विसाल से एक दिन कबल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सा अमल अंजाम दिया। तो इसका करेक्ट आंसर है तमाम गुलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज़ाद कर दिए। आगे है हमारे पास, हजरत फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस बात पर तबस्सुम फरमाया। तबस्सुम का मतलब है हल्की सी मुस्कुराहट। तो इसका करेक्ट आंसर है हमारे पास, मुलाकात की बिशारत पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फरमाया था कि सबसे पहले आपकी मुलाकात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ। तो इस लेसन के मुताबिक जो करेक्ट आंसर बताया गया है वो है जासद के वक़्त। अब डियर स्टूडेंट, हम आते हैं शॉर्ट क्वेश्चन पे। तो शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के आखिरी लम्हात अपने अल्फाज में बयान करें। तो इसका करेक्ट आंसर है हमारे पास, यहाँ से लेके डियर स्टूडेंट यहाँ तक। तो ये फर्स्ट शॉर्ट है, यहाँ पे हम फर्स्ट लिख देते हैं। अब हम इसकी रीडिंग करते हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी लम्हात का आगाज हुआ तो उस वक़्त सर मुबारक सईदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की गोद में था। नबी आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के भाई हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो हाथ में मसवाक लिए हाजिर हुए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने मसवाक को नरम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसवाक फरमाई और छत की तरफ देखकर उंगली खड़ी की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी अल्फाज थे, तर्जमा, ए अल्लाह मुझे बुलंद मर्तबा रफीक से मिला दे। ये अल्फाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा दोहराए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ मुबारक झुक गया। जिस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से तशरीफ ले गए तो चाशत का वक़्त था। अब हम आते हैं सेकंड क्वेश्चन की जानिब, शॉर्ट क्वेश्चन में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लहद मुबारक किसने तैयार की और किसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कब्र में उतारा। डियर स्टूडेंट, लहद का मतलब भी कब्र मुबारक है। तो इसका करेक्ट आंसर है हमारे पास, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो ये सेकंड शॉर्ट है, यहाँ पे हम 2 लिख देते हैं। अब हम इसकी रीडिंग करते हैं। हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने लहद वाली बगल कब्र, लहद का मतलब ही कब्र है। हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक तैयार की। लहद में उतारने का शरफ हज़रत अली, हज़रत अब्बास, हज़रत कशम बिन अब्बास और हज़रत फ़ज़ल बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को हासिल हुआ। थर्ड शॉट है हमारे पास, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफ़ात से कबल हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के कान में क्या इरशाद फरमाया जिससे वो पहले गमगीन हुई और फिर खुश हुई। तो ये हमारे पास थर्ड शॉर्ट क्वेश्चन हैं। तो इसका आंसर करने के लिए हमें इस लेसन के स्टार्ट पे आना पड़ेगा और बिल्कुल एंड से इसका आंसर शुरू होता है। यहाँ पे मैं 3 लिख देता हूँ और आगे तक हम रीडिंग करते हैं फिर बताते हैं। फजर की नमाज के बाद अपनी लखते जिगर हजरत फातिमा तो ज़हरा को बुलाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और फिर कान में 2 मरतबा कुछ फरमाया। एक दफ़ा तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा यानी कि हजरत फातिमा रोने लगी और दूसरी दफ़ा मुस्कुराने लगी। बाद में आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा गया तो आपने फरमाया कि पहली दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इस बीमारी में मेरा वसाल होने लगा है। तो हज़रत फातिमा रोने लगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मत रोएं, मेरे अहले बैत में तुम ही सबसे पहले मुझे मिलोगी। इस पर मैं मुस्कुराने लगे। अब हम आते हैं शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 पे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफात से चंद लम्हे पहले हुसैन करीमैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को किस तरह अपनी मोहब्बत का इजहार फरमाया और इनके बारे में क्या वसीयत की। तो इसका डियर स्टूडेंट करेक्ट आंसर है आपके पास यहाँ से लेके यहाँ तक। तो ये 4 वाला शॉर्ट है, यहाँ पे हम 4 लिख देते हैं। इसकी हम रीडिंग करते हैं, मजीद हमें समझ आएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफात से चंद लम्हे कबल सईदना हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और सईदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाकर चूमा और उनके साथ हुस्न सलूक की वसीयत फरमाई। फिर सहाबा इकराम को नमाज की हिफाजत और ज़ेर दस्त अफराद से हुस्न सलूक की वसीयत फरमाई। इसका आंसर ये है। अब हम आते हैं 5वें शॉर्ट क्वेश्चन की जानब, जो कि है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम पढ़ने की फजीलत बयान करें। तो इसी पेज पे स्टार्ट पे इसका आंसर है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो इधर मैं 5 लिख देता हूँ क्योंकि ये 5वां शॉर्ट है। क़यामत के दिन लोगों में से सबसे ज़्यादा करीब वो लोग होंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पढ़ते होंगे। तो ये 5वां शॉर्ट है। अब हम आते हैं लॉन्ग क्वेश्चन की जानब। तो लॉन्ग है, मिसाल नबवी पर जामिया नोट तहरीर करें। तो 10 नंबर का ये लॉन्ग है। तो इसके लिए हमें सारा लेसन ही रीड करना पड़ेगा और अपने अल्फाज में बयान करना होगा। तो अगर आप यहाँ से लेकर डियर स्टूडेंट
یہاں تک کر لے، یہ سارا ہی ڈیئر اسٹوڈنٹ کرنا پڑے گا. تو ہم اس کی ریڈنگ کرتے ہیں، بہت ہی آسان ہے. تو ریڈنگ ہم اس کی سٹارٹ کرتے ہیں اپنے لیسن کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری کو فریضہ حج ادا فرمایا. ماہ سفر کے آخری ایام میں بقیع الغرد سے واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت ناساز ہو گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیماری کے ایام میں ازواج مطہرات کے گھروں میں آتے جاتے رہتے. سیدنا میمونہ کے گھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف زیادہ بڑھ گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات کی اجازت سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر منتقل ہو گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال سے 4 دن پہلے مغرب کی نماز پڑھائی، لیکن عشاء کے وقت مرض شدت اختیار کر گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی امامت کے لیے مسجد تشریف نہ لا سکے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز پڑھانے کا حکم دیا. اس سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز خود پڑھاتے تھے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مرض شدت اختیار کر گیا تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کی ڈیوٹی لگا دی. چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امامت کے فرائض ادا کیے. تو یہ سارا ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ نے لکھنا ہے. پھر ہم آتے ہیں وصال سے 1 دن پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام غلام آزاد کر دیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چند دینار تھے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فرما دیے اور فرمایا میرا ورثہ دینار کی شکل میں تقسیم نہیں ہوگا، میں نے اپنی بیویوں کے خرچہ اور اپنے عاملوں کے اجرت کے بعد جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب صدقہ ہے. اب ڈیئر اسٹوڈنٹ وصال کے دن صبح کی نماز کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچانک حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرہ سے پردہ اٹھایا. صحابہ کرام کو نماز پڑھتے دیکھا تو خوش ہو کر مسکرائے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امامت کروا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مصلی پر جگہ دینے کے لیے دوران نماز ہی حضرت ابوبکر صدیق پیچھے ہٹنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دست مبارک یعنی اپنے ہاتھ مبارک سے اشارہ فرمایا اور نماز جاری رکھو، پھر پردہ گرا دیا. آگے ہمارے پاس یہ شارٹ کوشچن ہے، یہ آپ ریڈنگ کر چکے ہیں ہم. اس کے بعد ڈیئر اسٹوڈنٹ ہمارے پاس حضرت فاطمہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لکڑی یا پتھر کا پانی سے بھرا ایک برتن تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اپنا دست مبارک پانی میں ڈالتے، چہرے پر ملتے اور فرماتے ترجمہ بلا شبہ موت کی بڑی سختیاں ہیں. اب ڈیئر اسٹوڈنٹ اس کے بعد ہے اسی دن حضرت اسامہ بن زید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے اشارے سے دعا فرماتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیماری کے ان ایام میں متعدد صحابہ کرام سے مخاطب ہوئے اور انہیں مختلف وصیتیں فرمائی. انصاف کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی وصیت فرمائی اور فرمایا وہ میرے بہت قریب ہیں، انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری کی، ان کے حقوق رہ گئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے پہلے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک بندے کو دنیا اور اس کی رونقیں دکھائیں لیکن اس نے اپنے لیے آخرت کو پسند کیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ بات سنی تو وہ سمجھ گئے کہ وہ بندے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ سن کر حضرت ابوبکر صدیق رونے لگے. لوگوں نے حیران ہو ان کی طرف دیکھا کیوں کہ لوگ اس جملے کی گہرائی کو نہ سمجھ سکیں. آگے شارٹ کوشچن ہیں جو کہ ہم ریڈنگ کر چکے ہیں. تو اب ہم آتے ہیں یہاں پہ ڈیئر اسٹوڈنٹ لاسٹ پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کی فضیلت، درود السلام پڑھنے کی فضیلت. صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ منورہ آمد سے زیادہ خوشگوار دن کوئی نہ تھا اور آپ ان کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت سے زیادہ تکلیف دی خبر کوئی نہ تھی. وصال نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبریل علیہ السلام کے وحی لانے کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا ہے. اب ہمیں کیا اس لیسن سے سبق ملتا ہے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم عقیدہ ختم نبوت پر پختہ یقین رکھتے ہوئے کثرت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود السلام کے نذرانے پیش کریں تاکہ ہمارے قلب یعنی کہ دل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے روشن و منور ہوں اور ہم دنیا آخرت میں کامیاب ہو سکیں. آئی ہوپ اسٹوڈنٹ آپ کو اس لیسن کے اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کا کوئی کنسیپٹ ہے سمجھ نہیں آئی کسی چیز کی تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.